नाम ही बाकियात रख दिया, वस्सालिहातुल बाकियात, यानी नेक अमल में जिंदा रहने की ताकत है। फअम्मा मा यनफ़उ अन्नास फयमकुसु फिल अर्द, जो कुछ भी खुदा के नजदीक नफा बख्श होता है वो उसको जारी रखा जाता है, उसको मिटाया नहीं जाता। तो अचानक खुदा इन सारे इरशादात को भुलाकर, कुरान की तालीम को भुलाकर जो उसने दी थी, ये फैसला कैसे कर लेगा कि जब दुनिया अदल से भर गई, जब लंबी बदकारियों के बाद इंसान आखिर साले बन गया, जब इमाम महदी ने और मसीह ने मिलकर अजीम रूहानी इनकलाब बर्पा कर दिया जो पहले किसी नबी को तौफीक नहीं मिली थी, तो अब इनको मिटा दो। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की का एहतजाज भी सुनाई देगा आपको साथ, कि मुझे खुदा ने बताया है कि अशरारुन नास पर क़यामत आएगी, और तफसील से इस मजमून को बयान फरमाया है आपने। अजीब बात है कि उलमा इस बात को भुलाकर अवामुन नास मुसलमानों को अंधेरे में रख रहे हैं, कोई अक्ल के खिलाफ बात कर रहे हैं, सुन्नत के खिलाफ बात कर रहे हैं। अब गौर कीजिए, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लंबा अरसे के बाद, मेरे गुजरने के बाद 3 सदियां तक ठीक रहेंगे लोग, फिर अंधेरा फैलना शुरू हो जाएगा, फिर रात भीग जाएगी, बड़ी लंबी अंधेरी रात आएगी, फैजावज का ज़माना आ जाएगा, फिर अल्लाह ताला मसीह को भेजेगा और फिर ये वाक़यात होंगे। फिर फरमाया उसके बाद अल्लाह जब मसीह को फतह देगा, दुआओं के नतीजे में फतह देगा, क़िताल के नतीजे में नहीं देगा, बल्कि खुद क़िताल से रोकेगा, वही करेगा उसकी तरफ कि दुनिया में बड़ी बड़ी जो अजीम कौमें ताकतवर निकली हैं उनके खिलाफ क़िताल का इरादा ही छोड़ दो, बल्कि तुम्हें पहाड़ की पनाह लो और दुआ करो, दुआ के नतीजे में अल्लाह तुझे फतह देगा। फिर सुनिए, फरमाते हैं कि फिर खुदा ताला मसीह को गालिब करेगा दुनिया पर, और एक लंबे अरसे तक ठंडी हवाएं चलती रहेंगी, अमन का दौर होगा, फिर वो हवा बिगड़ेगी, फिर बदी फैलनी शुरू होगी, फिर रफ्ता रफ्ता वो ठंडी हवाएं ख़त्म और बद हवा दुनिया पर फिर गालिब आ जाएगी, यहां तक कि सारी दुनिया अदल से नहीं जौर से फिर भर जाएगी, जुल्म से भर जाएगी। फरमाया उस वक्त खुदा क़यामत को नाजिल फरमाएगा और वो अशरारुन नास पर आएगी। उस अकीदे की तो बिल्कुल बरक्स बात है जो अवामुन नास में उलमा ने मशहूर किया हुआ है। वजह एक क्यों बाज अवाम इसको मान लेते हैं चुप करके, मैं आपको वजह बताता हूं। बाज अहादीस में यह जिक्र है कि 7 आएगी उसके बाद, और जल्दी 7 आएगी, और कुरान करीम में हजरत ईसा के मुतल्लिक आता है व इन्नहु इल्मुल लिस्साअ, कि वो क़यामत की निशानी के तौर पर, 7 की निशानी के तौर पर आएगा। अब कुरान की इस कतई गवाही के बाद, जिसकी तायीद में अहादीस भी मौजूद हैं, मुसलमान उलमा ने धोखा खाया होगा या अवामुन नास को उन्होंने ये बताया तो वो मान गए जल्दी से कि हाँ फिर मसीह और महदी के आते ही क़यामत आ जाएगी। हालांकि ये गौर नहीं किया कि कुरान से ही पता करें पहले कि 7 से मुराद क्या है। अगर वो कुरान से पूछते 7 से क्या मुराद है तो ये मालूम करके हैरान रह जाते हैं कि सवाए 2 नबियों के किसी के साथ खुदा ने 7 का लफ्ज़ नहीं जोड़ा। सबसे पहले हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 7 की खबर दी, फिर मसीह के साथ 7 की खबर दी, और वो इस आयत में जिक्र है इक़्तरबतिस्साअतु वनशक्कल क़मर, कि देखो चांद 2 टुकड़े हुआ, जिससे कतई तौर पर साबित हुआ, यानी ये गवाह बन गया, इक़्तरबतिस्साअत, 7 करीब आ गई। 1400 साल हो गए, वो करीब आई हुई 7 कहां गई? हालांकि कुरान सच्चा है। फिर मसीह के मुतल्लिक फरमाया कि वो जब आएगा तो 7 की निशानी बनेगा। जाहिर है कि जब 2 नबियों के मुतल्लिक, एक अव्वल और एक आखिर नबी जो उसका मतहत गुलाम बन के आने वाला है, उनके मुतल्लिक एक ही लफ्ज़ बोला जा रहा है तो एक ही मानों में है, और वो है रूहानी इनकलाब। और तमाम पुराने उलमा 7 की तारीफों में, कुरान करीम की तफासीर में, लुगात में लिख चुके हैं कि 7 से मुराद सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर तब्दीली नहीं बल्कि रूहानी इनकलाब बर्पा हुआ करता है। अब रूहानी दुनिया का जो बादशाह आएगा वो रूहानी 7 बर्पा करेगा, और रूहानी 7 के नतीजे में सदियों के मुर्दे जिंदा हो जाते हैं। चुनाचे क़यामत
کا جو ہمارا تصور ہے ساتھ کا آخر پر وہ یہی ہے. ایک طرف وہ موت کا اعلان کرتی ہے, دوسری طرف زندگی کا اعلان کرتی ہے. صرف موت کا اعلان نہیں کرتی, اعلان کرتی ہے آؤ اب تم زندہ بھی ہو جاؤ. سور پھونکا جاتا ہے. انبیاء جب آتے ہیں, خصوصاً عظیم الشان انبیاء, تو ان کے ساتھ یہ دونوں تقدیریں وابستہ ہوتی ہیں. سب سے عظیم الشان ساتھ جو آئی ہمارے عقیدے کے مطابق وہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ساتھ آئی. چنانچہ قرآن کریم نے گواہی دی اقتربت الساعۃ وانشق القمر, ساتھ قریب آ گئی. یعنی وہ انقلاب کا وقت آ گیا کہ باقی قومیں مر گئیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ کرنے کے لیے آ گئے. اس کا ثبوت قرآن میں مزید موجود ہے. فرمایا ایسے وقت میں آیا کہ بر و بحر فساد سے بھر گئے تھے. کیا ہے وہ آیت؟ ظہر الفساد فی البر والبحر. ظاہر کا مطلب ہے غالب آ گیا, کمپلیٹلی مغلوب کر دیا پوری طرح. تو فساد ایسے وقت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے جب کہ خشکی اور تری, یعنی مذہبی دنیا اور غیر مذہبی دنیا, یہ ہے قرآن کریم کی اصطلاح کا مطلب, فساد سے بھر گئی تھی اور مغلوب ہو گئی تھی. اور کیا اعلان کیا؟ یدعوکم لما یحییکم, تمہیں بلاتا ہے تاکہ تمہیں پھر زندہ کرے. یہ قیامت تھی جو آ گئی, اور جو آج کے علماء دیکھ رہے ہیں ظاہری نظر سے ان کو نظر ہی نہیں آئی. جس قیامت کے وہ منتظر ہیں وہ تو آئی نہیں, وہ تو دنیا میں رمائی نہیں ہوئی, دنیا مر کے مٹی نہیں گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اقترب, خدا فرماتا ہے اقتربت, اور وہ کہتے ہیں 1400 سال ہو گئے ابھی تک نہیں آئی. وہ کہتے ہیں نہیں, مسیح کے متعلق فرمایا اس طرح دو انگلیوں کی طرح اس کے ساتھ قیامت لگی ہوگی. ہم کہتے ہیں وہ حدیث کیوں بھول جاتے ہو جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا والساعۃ کہاتین, میں اور ساتھ دونوں اس طرح جڑے ہوئے ہیں جس طرح یہ دو انگلیاں جڑی ہیں. اب کسی مزید تشریح کی گنجائش باقی رہتی ہے؟ تقویٰ چاہیے, صرف نفس کی سعادت چاہیے. ہر شریف النفس مسلمان فوراً مانے گا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے متعلق کہتے ہیں کہ میں اور قیامت اس طرح جڑے ہوئے ہیں, تو جب وہ مسیح کے متعلق کہتے ہیں اس کا کوئی دوسرا معنی لانے کا ہمیں حق نہیں. اور یہ قیامت یقیناً آ چکی ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑی ہوئی تھی اور وہ روحانی انقلاب تھا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بانی سلسلہ احمدیہ اس قیامت کا ذکر کر کے فرماتے ہیں یہ جو تم نے عجیب ماجرا دیکھا, عرب کے بیابانوں میں ایک عجیب ماجرا دیکھا کہ صدیوں کے مردے زندہ ہو گئے اور پشتوں کے بگڑے الہی رنگ پکڑ گئے. یہ کیا تھا؟ یہ ایک فانی فی اللہ کی دعائیں ہی تو تھیں جنہوں نے یہ انقلاب برپا کیا. تو مسیح اس کے سوا کوئی اور قیامت برپا نہیں کر سکتا, نہ کوئی اور انسان دنیا میں کر سکتا ہے. اور اسی قیامت کی ویلیو ہے, اسی کی قیمت ہے. ورنہ ظاہری طور پر مٹانا ہو تو ویسے ہی عقل کے خلاف بات ہے کہ نیک بنا کے خدا مار دے, اور جبکہ خود فرماتا ہے کہ میں تو وارننگ دیتا ہوں لوگوں کو عذاب سے پہلے کہ نیک بن جاؤ, اس لیے بھیجتا ہوں نبی کہ ڈرائیں, اگر نہیں بنو گے تو ہلاک ہوگے. یہ نہیں فرماتا کہ نیک بنو گے تو میں ہلاک کروں گا. حضرت نوح نے کیا کیا, پہلے نبیوں نے کیا. قرآن نے تو اتنا کھولا ہے مضمون کہ اس کے بعد ایک لمحہ کے لیے بھی کسی مسلمان کو یہ وہم بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وہاں ساتھ سے کوئی ظاہری قیامت مراد ہے. ادھر مسیح اور مہدی نے نیک بنایا, ادھر اللہ نے تلوار پھیر دی سب